बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये प्रॉब्लम ट्रिग्नोमेट्री की है। इफ़ आई टू द पावर आई एंड सो ऑन टू इन्फिनिटी इज इक्वल टू ए प्लस आई बी, प्रिंसिपल वैल्यूज़ ओनली बीइंग कंसीडर्ड, प्रूव दैट टेन पाई ए बाई टू इज इक्वल टू बी अपॉन ए। एंड दूसरा पार्ट है इसका ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इज इक्वल टू ई टू द पावर माइनस पाई बी। तो हमें जो गिवन वैल्यू है पहले उसको यहाँ पर लिख देते हैं, आई आयोटा टू द पावर आयोटा टू द पावर आई एंड सो ऑन टू इन्फिनिटी एट टू इन्फिनिटी। तो ये इसी तरीके से इन्फिनिटी तक चलता चला जाएगा। और ये वैल्यू हमको दे रखी है ए प्लस आई बी। और आपको मालूम है कि जिस तरीके से समुद्र में से एक बूंद कम कर लें तो बाकी जो बचेगा वो भी एक समुद्र ही होगा। और ये तो उससे भी बड़ी बात है, यानी ये जो है इन्फिनाइट तक आई टू द पावर आई चल रहा है। उसमें से अगर हम इस एक आई को कम कर देते हैं तो बाकी जो बचेगा वो भी देख रहे हैं कि वही वैल्यू है, आई एक कम होने से भी वही वैल्यू रहेगी, यानी आई टू द पावर आई जो चल रहा है ये वैल्यू रहेगी। और ये वैल्यू है किसके बराबर, ए प्लस आई बी के बराबर है। यानी इस एक आई को हम छुपा लेंगे तभी ये वैल्यू बचेगी वो भी ए प्लस आई बी के ही बराबर है, क्योंकि आई की पावर बढ़ती चली जाएगी, आई की पावर तो वो ए प्लस आई बी के बराबर है। तो इस आई को छुपाएंगे फिर भी ये वैल्यू जो है इसी के बराबर ही रहेगी। तो इसे लिखा जा सकता है आई की पावर, इसको लिख सकते हैं ए प्लस आई बी। राइट हैंड साइड में पहले से चल रहा है ए प्लस आई बी। तो यहाँ पर हम लेफ़्ट हैंड साइड में इस फार्मूले का यूज़ करने वाले हैं कि अगर हम कॉम्प्लेक्स नंबर की पावर देखें, कॉम्प्लेक्स नंबर हो तो इसको इस तरीके से लिख सकते हैं एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, मतलब ई टू द पावर फॉर्म में, ई टू द पावर जेड। और यहाँ पर अगर प्रिंसिपल वैल्यू कंसीडर करना है, चूँकि ऊपर लिखा हुआ भी है प्रिंसिपल वैल्यू कंसीडर करना है, तो स्मॉल लॉग का इस्तेमाल करेंगे, लॉग आ जाएगा और यहाँ पर जो बेस था ए वो ऊपर पहुँच जाएगा, यहाँ पर ए पहुँच जाएगा। और ये ई है वो उसका बेस यहाँ पर रहता है लॉग का, तो उसे लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हमारा ए की जगह तो आई है और जेड की जगह पर ए प्लस आई बी है। तो इस फार्मूले को हम यहाँ पर लेफ़्ट हैंड साइड में अप्लाई करेंगे। तो इसे लिखा जा सकता है ई टू द पावर ए प्लस आई बी एज इट लिख दीजिए, जैसे लिखा है यहाँ पर जेड था तो जेड रहा, और इनटू में आ जाएगा लॉग ऑफ जो यहाँ पर बेस में था जो आई था उसको लिख दें यहाँ पर। राइट हैंड साइड में ये वैल्यू ए प्लस आई बी के इक्वल चल रही है। जिस तरीके से हमारा राइट हैंड साइड चल रहा है ए प्लस आई बी के इक्वल, तो इस तरीके से यहाँ पर रियल पार्ट अलग है, इमेजिनरी पार्ट अलग है। इस तरीके से हम कोशिश करेंगे कि रियल और इमेजिनरी पार्ट को सेपरेट करना यहाँ पर लेफ़्ट हैंड साइड में भी। तो इसे लिखा जा सकता है ई टू द पावर ए प्लस आई बी, और लॉग इस आई को कई तरीके से हम बदल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर एक तरीका यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं कि आई को हम लिख सकते हैं कॉस, यानी पहले 0 प्लस आई इंटू 1 लिख सकते हैं, और फिर हमें देखना होगा कॉस किस एंगल की वैल्यू 0 होती है और साइन उसी एंगल की वैल्यू 1 होती है। तो हम लोग जानते हैं ये पाई बाई 2 की वैल्यू होती है, कॉस पाई बाई 2 की वैल्यू 0 होती है और साइन पाई बाई 2 की वैल्यू 1 होती है। यहाँ पर यूलर फार्मूले से इसे लिख सकते हैं ई टू द पावर आई, और जो ये एंगल है यानी पाई बाई 2 यूलर फार्मूले का यूज़ करते हुए, तो ये वैल्यू जो आई है तो आई को हम इससे रिप्लेस कर सकते हैं। तो इसे लिख देंगे ई टू द पावर आई पाई बाई 2। आपको मालूम है यहाँ पर बेस नहीं लिखा होता लॉग का, तो ई होता है, और राइट हैंड साइड में ए प्लस आई भी चल रहा है, ऐसे ही नोट कर दीजिए। और लॉग की ये भी प्रॉपर्टी होती है कि लॉग एम टू द पावर एन हो तो ये पावर आगे जाती है, यानी एन लॉग एम बन जाएगा। तो इस फार्मूले का हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, तो ये पावर जो होगी वो आगे मल्टीप्लाई कर जाएगी, तो ई टू द पावर यहाँ पर आ जाएगा ए प्लस आई बी, और आई पाई बाई 2 को यहाँ पर लिख सकते हैं, और ये लॉग ई और बेस ई जब दोनों इक्वल होते हैं तो ये वैल्यू 1 के इक्वल आ जाती है। तो ए प्लस आई बी ये चल रहा है राइट हैंड साइड में। तो ई टू द पावर यहाँ पर आप इसका इंटू दोनों टर्म में कर लेंगे, तो जब आई पाई बाई 2 का इंटू ए में करेंगे तो मिलेगा आई पाई ए वाई 2, और जब इसका इंटू यहाँ करेंगे तो आई का आई में इंटू करेंगे तो आई स्क्वायर हो जाएगा, और इंटू बी पाई बाई 2,
اور جیسے کہ ابھی بتایا تھا log اس کی ویلو تو 1 کے اکول آ گئی تھی اور انٹو کریں تو یہی رہے گا, چینج نہیں ہوگا. اے پلس آئی بھی رائٹ ہینڈ سائڈ میں چل رہا تھا. آئی اسکوائر کی ویلو, چونکہ آئی کی ویلو اسکوائر روٹ -1 ہوتی ہے اور دونوں طرف اسکوائر کریں گے تو آئی اسکوائر کی ویلو -1 آ جائے گی, تو آئی اسکوائر کی جگہ پر -1 کر دیں گے. اگلی اسٹیپ میں اس کو لکھ دیتے ہیں, تو ای کی پاور یہاں پر ہو جائے گی اگلے پیج پر, ای کی پاور آئی پائی اے بائی 2 اور -1 انٹو بی پائی بائی 2 رائٹ ہینڈ سائڈ میں چل رہا تھا. اے پلس آئی بی ایز اٹ نوٹ کر دیا ہم نے اس کو, اور اس کو ریئل اور امیجنری دو پارٹ میں بانٹنا ہوگا, یعنی ای ٹو دی پاور آئی پائی اے بائی 2 کو الگ کر دیا اور ای ٹو دی پاور مائنس پائی وی بائی 2 کو پائی بی بائی 2 کو الگ کر دیا. حالانکہ ابھی ریئل اور امیجنری پارٹ میں سیپریٹ نہیں ہوا ہے لیفٹ ہینڈ سائڈ, تو اس کو ہم پہلے لکھ دیتے ہیں ای کی پاور مائنس پائی بی بائی 2 اور یہاں پر ہم یولر فارمولا لگا دیں گے. یولر فارمولا ہم لوگ جانتے ہیں, ابھی ہم نے یوز بھی کیا ہے. یہ ہوتا ہے ای کی پاور اگر آئی زیڈ ہو تو اس کی ویلو ہوتی ہے کاس زیڈ پلس آئی سائن زیڈ. تو زیڈ کی جگہ پر ہمارا پائی اے بائی 2 ہے, یعنی آئی کا جو کوفیشینٹ ہے تو کاس آ جائے گا پائی اے بائی 2 اور پلس آئی انٹو سائن پائی اے بائی 2. رائٹ ہینڈ سائڈ میں یہ اے پلس آئی بی کے ایکول ہے. اب اس کا انٹو جو ہے دونوں ٹرم میں کر دیں گے تو ہم کمپلیٹلی اس کو ریئل اور امیجنری پارٹ میں سیپریٹ کر پائیں گے. تو پائی بی اپان 2 انٹو کاس آف پائی اے اپان 2 پلس آئی انٹو ای ٹو دی پاور مائنس پائی بی اپان 2 انٹو سائن آف پائی اے بائی 2 از اکول ٹو یہ ہو جائے گا اے پلس آئی بی. اب یہ دو کمپلیکس نمبر جو آپس میں ایکول ہوتے ہیں تو ان کا ریئل پارٹ کے ایکول ہوتا ہے اور امیجنری پارٹ کے ایکول ہوتا ہے. تو اس طریقے سے ہم اس کا جو ریئل پارٹ ہے تو ریئل پارٹ کے ایکول کر دیں گے, یعنی ایکویٹنگ یعنی برابر رکھنے پر ایکویٹنگ ریئل اینڈ امیجنری پارٹس فرام بوتھ سائڈ. تو ریئل پارٹ ہم کو ملے گا اے اور یہاں پر ریئل پارٹ ہے اے ٹو دی پاور مائنس پائی بی اپان 2 انٹو کاس پائی اے اپان 2. اسے ایکویشن نمبر ہم 1 ڈال کے چھوڑ دیتے ہیں. ایسے آئی کا جو کوفیشینٹ بی ہوتا ہے وہ امیجنری پارٹ, اور یہاں پر آئی کو کوفیشینٹ یہ ہے ای ٹو دی پاور مائنس پائی بی اپان 2 انٹو سائن آف پائی اے اپان 2. اسے ایکویشن نمبر 2 ڈال دیں گے. اب ہمیں فرسٹ پارٹ میں پروو کرنا ہے 10 لانا ہے, تو 10 تب بنے گا جب سائن اپن کاس کریں گے. تو اس کے لیے ایکویشن نمبر 2 کو اگر ڈیوائڈ کر دیں گے ایکویشن نمبر 1 سے تو ہمارا فرسٹ پارٹ مل جائے گا. تو لیفٹ سے ڈیوائڈ کر دیں گے اور رائٹ کو رائٹ سے ڈیوائڈ کر دیں گے. ایکویشن نمبر 2 کو ڈیوائڈ کریں گے 1 سے, تو ای کی پاور مائنس پائی بی اپان 2 انٹو میں سائن پائی اے اپان 2, اور یہاں پر ہے ای ٹو دی پاور مائنس پائی بی اپان 2 انٹو کاس پائی اے اپان 2. تو یہ کامن فیکٹر اوپر نیچے کینسل ہو جائے گا, اور سائن اپان کاس کیونکہ اینگل سیم ہے تو سائن اپان کاس کو ہم لکھ سکتے ہیں 10 پائی اے بائی 2 لکھ سکتے ہیں, جو کہ چل رہا ہے بی اپان اے. اس طریقے سے ہم لوگوں نے پروو کر دیا کہ 10 پائی اے بائی 2 جو ہے وہ بی اپان اے کے ایکول ہے, اور ہمارا فرسٹ جو رزلٹ ہے وہ آ چکا ہے. اب سیکنڈ رزلٹ کے لیے جب اس میں اے اسکوائر پلس بی اسکوائر ہے تو ایکویشن نمبر 1 کو اسکوائر کر دیں گے اور ایکویشن نمبر 2 کا اسکوائر کر کے ایڈ کر دیں گے. تو ایکویشن نمبر 1 کے لیفٹ ہینڈ سائڈ میں اے اسکوائر ہے, ایکویشن نمبر 2 کے لیفٹ ہینڈ سائڈ میں بی اسکوائر ہے, تو ان کا اسکوائر اب رائٹ ہینڈ سائڈ میں اسکوائر کریں گے تو یہ ویلو ہے ہماری ای ٹو دی پاور مائنس پائی بی اپان 2 انٹو کاس پائی اے اپان 2. اس کا اسکوائر ہو جائے گا ایکویشن نمبر 1 کا ہول آف اسکوائر رائٹ ہینڈ سائڈ میں, اور ایکویشن نمبر 2 کا رائٹ ہینڈ سائڈ کا اسکوائر کو جوڑ دیں گے. جیسے کہ اوپر لکھا تھا وہی کام ہم نے یہاں پر کیا ہے, پائی بی ای کی پاور مائنس پائی انٹو بی بائی 2 انٹو سائن آف پائی اے بائی 2 کا ہول آف اسکوائر. جب بریکٹ اوپن کریں گے تو اس کا بھی اسکوائر ہو جائے گا اور اس کا بھی اسکوائر ہو جائے گا, دونوں کا اسکوائر ہو جائے گا. ایسے اس کا بھی اسکوائر ہو جائے گا, اس کا بھی اسکوائر ہو جائے گا. لیفٹ ہینڈ سائڈ میں نو چینج, اے میں ویلو فائنڈ بھی کرنا ہوگی. لیفٹ ہینڈ سائڈ اے اسکوائر پلس بی اسکوائر, رائٹ ہینڈ سائڈ تھوڑا سا سالو کر کے ویلو کو ہمیں دکھانا ہوگا. تو جب اس بریکٹ کو ہٹائیں گے تو ای ٹو دی پاور ہے مائنس پائی بی اپان 2, اس کا بھی اسکوائر ہو جائے گا, اور یہاں پر جو کاس ہے اور اس میں پائی اے بائی 2 ہے اس کا بھی کاس کا بھی اسکوائر ہو جائے گا. اسی طریقے سے نیکسٹ اگلا ٹرم ہے ای ٹو دی پاور مائنس پائی بی اپان 2, اس کا بھی اسکوائر ہو جائے گا. پھر سائن ہوگا تو سائن اسکوائر پائی اے بائی 2, اس کا بھی اسکوائر ہو گیا. یہ اتنی چیز ہمیں کامن نظر آ رہی ہے. تو ای ٹو دی پاور مائنس پائی بی اپان 2 کا ہول آف اسکوائر جب کامن لیں گے تو ہمارے پاس بچے گا یہ کاس اسکوائر پائی
a/2 प्लस साइन स्क्वायर πa/2, क्योंकि ये वैल्यू इस फार्मूले के अकॉर्डिंग cos स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू 1 के इक्वल होती है, जिसमें इस आइडेंटिटी का जब यूज़ करेंगे तो एंगल चूँकि सेम है, थीटा की जगह पर πa/2 है तो इसकी वैल्यू 1 हो जाएगी। तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड में a² प्लस b² और राइट हैंड साइड में इसे ब्रैकेट हटाएंगे तो ब्रैकेट के अंदर की जो पावर होगी और ब्रैकेट के बाहर की पावर मल्टीप्लाई हो गया और ये टोटल वैल्यू जो है 1 के इक्वल आ गई। 2 से 2 ये कैंसिल हो गया, तो a² प्लस b² जो हमें प्रूव करना था वो आ चुका है, e की पावर माइनस πb, ये हमको प्रूव करना था और ये हमारा सेकेंड रिजल्ट जो फाइंड करना था, प्रूव करना था, वो आ चुका है। थैंक यू वेरी मच इंडीड फॉर लिसनिंग मी। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।